2 दिन पहले हमारे शहर में एक 1.5 साल बच्ची को एक खूनख्वार कुत्ते ने झंझोड़ा और जख्मी कर दिया। उस बच्ची को अस्पताल ले जाया गया और वो बच्ची जख्मों की ताब ना लाती हुई अल्लाह को प्यारी हो गई। आपके लिए ये एक खबर होगी, लेकिन मेरे लिए ये खबर से बढ़ के है। मैं आपको बताता हूँ। लेकिन वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और ये जो नीचे बेल आइकॉन नजर आ रहा है इसको प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अच्छा, ये बात है 19 जुलाई की सुबह तकरीबन 8 बजे मैं अपने घर पे मौजूद था और उस दिन हमने एक फ़नी वीडियो शूट करने जाना था। आप मेरे चैनल पे देखते रहते हैं कि हम फ़नी वीडियो बनाते हैं और मेरी एक टीम भी है। उन्हीं टीम मेंबर से मेरे एक दोस्त हैं, मैंने उनको जब कॉल किया कि आज वीडियो बनाने जाना है, तो मुझे उसने बताया कि मैं अपने पालतू कुत्ते को टहला रहा हूँ और आपकी तरफ ही आ रहा हूँ थोड़ी देर में। थोड़ी देर के बाद वो हमारी गली में पहुंच गए। मैं अपने जो मेरा बेटा है तकरीबन उसकी उम्र है 5.5 साल, मैं उसको लेके बाहर गली में निकला तो वो हमारी गली में पहुंच चुके थे। ये वीडियो में आप देख भी सकते हैं, वो अपने पालतू कुत्ते को लेके आ रहे थे। यूं ही वो मेरे करीब पहुंचे, उस कुत्ते की दहशत को देख के मैंने उन्हें एक सजेशन दी। मैंने उन्हें बताया है कि आप जब भी इस कुत्ते को लेके निकलते हैं इसके मुंह को कवर किया करें। अगर खुदा ना खास्ता ये कुत्ता आपसे छूट गया तो ये चीर फाड़ के रख देगा। थोड़ी देर ही गुजरी थी कि हम उनके साथ जैसे कुत्ते को टहला रहे थे वो हम आगे चले गए। आगे जाने के बाद हमने हमारे पास एक पर्शियन कैट है। अच्छा, उस कैट की कुछ खुराक पड़ी थी, मैंने अपने बच्चे से खुराक मंगवाई और उस कुत्ते को डाली तो वो कुत्ता थोड़ा नॉर्मल हो गया, रिलैक्स हो गया। लेकिन जैसे ही उसने वो खुराक मुकम्मल करने के बाद वो मुझ पे झपट पड़ा। उसने पहला अटैक मेरे इस बाजू पे किया। इसमें ये जो फुटेज हैं ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। तब मेरे बाजू की उसकी ये हालत कर दी। दूसरी उसने ये किया कि जब उसने यहाँ पे मेरे पेट पे अटैक किया और मेरे ये कपड़े फाड़ दिए, उन कपड़ों की हालत भी देख सकते हैं आप। तो तब मुझे अंदाज़ा हुआ कि अब ये काम जो है बहुत ओवर होता जा रहा है। अब मुझे जान पे खेलना पड़ेगा और मुझे कोई ना कोई डिसीजन लेना पड़ेगा, क्योंकि मेरा जो बेटा है वो मेरे साथ खड़ा था, मेरा दोस्त मेरे पास खड़ा था और अगर मैं भाग पड़ता तो वो कुत्ता मुझे कभी भी नहीं छोड़ता था। मैंने कहीं पे पढ़ा था कि जब इस तरह के खूनख्वार जानवर आप पे अटैक करते हैं या ऐसा कोई मामला पेश आता है तो सूरत हाल ये होती है कि अगर आप डर जाते हैं तो आपकी बॉडी से मनफी रेज निकलती हैं। आपकी बॉडी जो है केमिकल रिएक्शन होता है, या अगर मनफी रिएक्शन होगा तो वो जानवर जान जाएगा कि आप डर गए। अगर पॉजिटिव होगा तो वो जानदार जान जाएगा कि सामने वाला जो जानदार है ये मुझसे नहीं डरा, तो वो नॉर्मल रहेगा। कुछ इस तरह की बातें मेरे जहन में थी, क्योंकि मुझे अंदाज़ा था कि मैं अपनी जान पे सारा कुछ बर्दाश्त कर लूँगा, लेकिन अगर इस खुदा न खास्ता इस कुत्ते ने मेरे बेटे को ज़रा सा भी पकड़ लिया तो वो बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। अच्छा, अब उसमें पहली चीज़ तो ये हुई, मेरा जो जानी नुकसान होना था वो हो चुका था और मेरा जो माली नुकसान था मैं आपको बताते चलूँ कि ये जो मेरे कपड़े आप देख रहे हैं ये मैंने 5,000 में लिए थे। और मज़े की बात ये है कि मैंने सिर्फ 10 मिनट पहले ये कपड़े पहने थे। 10 मिनट पहले ये कपड़े पहन के मैं अपने गेट से बाहर निकला था, मेरे इस कपड़ों की ये हालत हो गई थी। अच्छा, अब आगे की स्टोरी कुछ यूँ है कि जब उसने 2-3 अटैक्स मुझ पे किए, तो मैंने अपनी जान पे खेल के उस कुत्ते को गर्दन से पकड़ लिया। गर्दन से पकड़ने के बाद वो कुत्ता कुछ नॉर्मल हो गया। थोड़ी देर मैंने उसको पकड़े रखा और उसके बाद मैंने अपने जो दोस्त है, उस कुत्ते का मालिक है, मैंने उनको बताया कि उनसे कहा कि अभी इस कुत्ते को पकड़ लें। अच्छा, आगे की स्टोरी ये है कि जब उन्होंने उस कुत्ते को पकड़ा, मैं घर गया, मैंने अपने कपड़े चेंज किए। कपड़े चेंज करने के बाद उन्होंने उस कुत्ते को अपने घर बांधा और बांधने के बाद वो मुझे हॉस्पिटल लेके गए। हॉस्पिटल जाने के बाद मुझे वहाँ पे ट्रीटमेंट हुई, जो भी इंजेक्शन लगने थे वो इंजेक्शन लगे, वैक्सीन लगी और हम वापस घर आ गए। जब मैं घर आया तो मुझे पता चला कि हमारे पूरे मोहल्ले में ये बात फैल चुकी है और सब बहुत सारे लोग मेरे घर में पूछने के लिए भी आ चुके हैं। जब वो मेरे घर आए और मुझे देखा तो मैं बिल्कुल हशाश-वशाश था और नॉर्मल था। बहुत सारे लोगों ने मुझे क्वेश्चन किया कि यार तुम्हें इतने गहरे ज़ख्म आए हैं। हमें तो पता चला है कि इस खूंखार कुत्ते ने तुम्हें चीर-फाड़ दिया, लेकिन तुम नॉर्मल हो। तो मैंने उन्हें बताया कि मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ने मुझे बचा लिया। मेरे इन कपड़ों का कोई नुकसान नहीं है। लेकिन अगर ये मेरी आंतें बाहर निकाल देता, अगर ये कुत्ता मुझे मार देता तो सबसे पहले मेरा ये जो दोस्त है, ये उस कुत्ते का मालिक है, उस पे केस बन जाता। दूसरी बात ये कि अगर यही कुत्ता ये जिस तरीके से इसने मुझे काटा है, अगर मेरे बेटे को काटता तो मैं कभी बर्दाश्त ना कर पाता। मेरा बेटा कभी बर्दाश्त नहीं कर पाता। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, ये कभी-कभी जो अल्लाह की रहमतें हैं वो इस तरीके से आपके ऊपर
نازل ہوتی ہیں۔ اب دوسری بات میں آپ کو بتاتا ہوں، دوسری بات یہ کہ مجھے اس دوست نے بتایا کہ کچھ دن پہلے اسی کتے نے ایک گائے کو پکڑ لیا۔ اس گائے کی ٹانگ کو جب پکڑا تو وہ بتا رہے تھے کہ ڈنڈے دے کے اس کے منہ سے نکالا گیا، لیکن میرا اتنا نارمل گوشت تھا، اتنا نرم گوشت تھا، پھر بھی اللہ نے مجھے بچا لیا۔ یہ اللہ کی طرف سے بہت چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہوتی، لیکن اللہ کی رحمتیں اس شکل میں نازل ہو رہی ہیں۔ اب دوسری ایک انٹرسٹنگ بات آپ کو بتاتا ہوں۔ اچھا، یہ سٹوری میرے گھر تک ہی رہ گئی، چونکہ میں ایک سیپریٹ گھر میں رہتا ہوں، میری باقی فیملی دوسرے گھر میں رہتی ہے، میرے والدین جو ہیں وہ دوسرے گھر میں رہتے ہیں۔ ایک ویک کے بعد جب میں اپنے دوسرے گھر گیا تو اپنی والدہ کو ملا، تو میری والدہ نے ایک بڑی ہی انٹرسٹنگ بات، ایک بڑی ہی عجیب بات کی۔ وہ مجھے کہتی ہیں کہ بیٹا مجھے ایک بات بتاؤ کہ 2 دن سے تمہارا بیٹا جو ہے مجھے خواب میں آ رہا ہے، اور وہ خواب میں آ کے مجھے کہتا ہے کہ دادو میرے کپڑے کسی نے پھاڑ دیے۔ تو میں شوق رہ گیا۔ تب میں انہوں نے بتایا کہ اس کے کپڑے نہیں پھٹے تھے، کپڑے تو میرے پھٹے تھے۔ یہ تو تھی ایک داستان۔ تو اس وجہ سے میں آپ کو سٹارٹ میں کہہ رہا تھا کہ اس اشال فاطمہ کا جو درد ہے وہ میں ہی سمجھ سکتا ہوں۔ اچھا، اب یہ بات جیسے ہی انٹرنیٹ پہ یہ سٹوری چلی تو فوراً میں نے جو سٹوری لگانے والے ہمارے وہ صحافی ہیں ڈاکٹر محبوب چرا، میں نے ان سے رابطہ کیا اور میں نے ان سے پوچھا کہ یہ کہیں وہی کتا تو نہیں تھا جس نے مجھے کاٹا تھا، لیکن ابھی تک مجھے یہ کنفرم نہیں ہے کہ یہ وہی کتا تھا، کیونکہ جب وہ میرے دوست کے پاس جو کتا تھا وہ 2 دن پہلے ہی وہ اس کو لے کے آئے تھے، اور جب جیسے ہی مجھے کاٹا ہم ہاسپٹل میں ہی تھے تو انہوں نے اس کے جو اصلی اونر ہے، مالک ہے، ان کو بلا کے وہ کتا واپس دے دیا تھا کہ یہ بہت ہی خونخوار ہے۔ اب میں نے میرے اس دوست کو جو الفاظ تھے، میرا وہ دوست بھی یقیناً یہ ویڈیو دیکھ رہا ہوگا، تو میرے اس دوست کو میں نے اس کو یہ کہا تھا کہ دیکھو یہ اللہ کی بہت بڑی رحمت تھی، یہ اس نے ہمیں بچا لیا، اس نے یہ ہمیں ایک اشارہ دیا۔ وہ اشارہ کیا تھا کہ یہی کتا آپ کی جو گھر میں بیٹی ہے معصوم سی، یہ کبھی وہ اگر یہ کبھی کتا نکل کے اس کے ساتھ ایسی حالت کر سکتا تھا، یہ اللہ نے ہمیں ایک اشارہ دیا ہے، اللہ نے اپنی رحمت کے ذریعے اللہ نے یہ ہمیں بچا لیا ہے۔ تو مجھے ذرا سی بھی پریشانی نہیں ہے، مجھے ذرا سی بھی ٹینشن نہیں ہے۔ تو آج یہ ولاگ بنانے کا، آج یہ ویڈیو بنانے کا مقصد صرف یہی تھا کہ انسان نے اس دنیا سے چلے جانا ہے، ہر انسان، میں ہوں، آپ ہیں، ایک دن چلے جانا ہے، لیکن اس طرح کی جو اموات ہوتی ہیں وہ کبھی نہیں بھولتی، نہ وہ والدین کو بھولتی ہیں نہ وہ کسی اور کو، کیونکہ آپ اندازہ کریں اس چھوٹی سی ننھی معصوم بچی کا کیا حال ہوگا جب اس کو کتے نے جھنجھوڑا ہوگا۔ تو میں اندازہ کر سکتا ہوں وہ دہشت، وہ وحشت، وہ ابھی بھی میری آنکھوں میں ہے جب یہ حادثہ میرے ساتھ ہوا تھا۔ جن لوگوں کے ساتھ ایسے حادثات ہوتے ہیں وہی وہ جان سکتے ہیں، جن لوگوں نے موت کو قریب سے دیکھا ہوتا ہے وہی موت کی دہشت کو سمجھ سکتے ہیں۔ تو یہ تھی آج کی سٹوری۔ اب پہلی بات تو یہ ہے کہ اس طرح کے چھوٹے بچے کو کبھی بھی اکیلا گھر میں مت چھوڑیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو پالتو کتے ہوتے ہیں، ایسا کتا کبھی بھی پالتو نہیں ہوتا جو اس طرح کا بچوں پہ اٹیک کر دیتا ہے، اس طرح کے حادثات پیش آتے ہیں۔ پالتو کتا جو ہوتا ہے وہ پالتو کی طرح ہی رہتا ہے، اگر وہ اس طرح کی حرکت ذرا سے بھی حرکت کرتا ہے تو آپ فوراً سے پہلے اس کو گولی مار کے ضائع کر دیں، کیونکہ میں نے اپنے اس دوست کو جس کے پاس یہ کتا تھا جس نے مجھ پہ اٹیک کیا تھا، تو میں نے ان کو بتایا تھا کہ یہ بری ہوئی بندوق ہے اور آپ کا ہاتھ اس کے ٹریگر کے اوپر ہے، یہ ٹریگر کبھی بھی دب سکتا ہے۔ آپ مجھے بتائیں اگر میں بھاگ پڑتا آگے، یہ جس کتے نے مجھ پہ حملہ کیا، اگر میں اس کو پکڑتا نہیں اور بھاگ پڑتا تو وہ کیا کرتا میرے ساتھ؟ ٹھیک ہے، وہ کتنے حادثات، اور وہ کتا بھاگ کے اپنے اصلی جگہ پہ، اصلی مالک کے پاس جاتا، اور رستے میں جتنے بھی لوگ اسے ملتے وہ سب کو کاٹ کے چیر پھاڑ کے رکھ دیتا۔ تو یہ تھی بہت ساری چیزیں۔ یہاں پہ میرا مقصد جو ہے اپنی بہادری کی داستان سنانا نہیں تھا، یہاں پہ میرا مقصد جو ہے ایک حادثے کی طرح ایک حادثے کو ایکسپلین کرنا تھا، اس طرح کے حادثات کیسے پیش آتے ہیں اور ان سے کیسے بچا جا سکتا ہے۔ تو یہ میرے لیے جو ایک تھا بہت بڑا حادثہ تھا، لیکن اس حادثے کی شکل میں اللہ نے مجھے بہت کچھ دکھا دیا۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، اور اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے گا تاکہ نیکسٹ آنے والی اس طرح کی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔